सर, इस वक्त ओवरसीज से आर्मी चीफ साहब खिताब कर रहे हैं। कल वो वहाँ पे बैठे थे और वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी मौजूद था। तो हाल में नारेबाजी शदीद शुरू हुई और वो एक्सप्रेशन देखे गए। क्या समझते हैं कि इस नारेबाजी किसने करवाई है, क्यों की है? एक आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर के सामने हाल ने बड़े बड़े नारे, बुलंदोबाज दावे और नारे, ये किसने करवाया है? कोई प्रोपेगेंडा तो नहीं कर रहे आप लोग? देखें, जहाँ भी आप जाएं तो इमरान खान के ही नारे लगेंगे। आप की सोच है कि लोगों की वो दिलों की धड़कन है इस वक्त। और वैसे भी मुझे नहीं समझ आती है कि आर्मी चीफ का क्या सियासत में लेना देना। वो क्यों प्राइम मिनिस्टर साहब जो है आप उनके ताबे होकर आप ये तासर देना चाहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा आपका वफादार और बहुत ज़्यादा आपका जो है ताबेदार हूँ। वो भाई ठीक है, सारी दुनिया को नज़र आ रहा है कि आप बैसाखियों की जो है उस पर चल रहे हैं, लेकिन आपको ये पब्लिकली ये उनको ले जाकर और उनकी जो है बिठाकर उनकी तारीफ़ें करके और ये कहना कि जी इनकी वजह से आज हमारी मईशत चल रही है, आज हमारा मुल्क चल रहा है, तो ये मेरे ख्याल में तो वो वैसे तो हम प्राइम मिनिस्टर उसे मानते ही नहीं हैं, क्योंकि फॉर्म 47 का जो पैदावार है 17 सीटें लेने वाला वो प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया है और उन्हीं के तो फैल बनाया है जिनकी वो तारीफ़ें करता है। और 180 सीटें जीतने वाला जो है वो अडयाला जेल में पड़ा है। अरे भाई, इस तरह की भी कभी हुकूमत को आवाम मानती है? और फिर जाहिर है कि आवाम तो उसी के नारे मारेगी जिसको उन्होंने मुंतखब किया है। हमसे भी तकाजा करती है आवाम। अब मेरे साथ वाले हल्के से शहबाज शरीफ आ रहा है, मैंने सर, ये 122 उस टाइम पे नारे आए हैं जब आप लोगों के बड़े अहम पॉइंट के ऊपर मुज़ाकरात चल रहे हैं और बड़े ताकतवर लोगों से आपके फाइनली तौर पे फाइनल राउंड में आप दाखिल हो चुके हैं। उस टाइम ये नारेबाजी करवाई गई है ताकि ये कौन, मुस्लिम लीग नून ने तो नहीं ये कोई हरकत की कि आप दोनों को लड़वाना चाह रही है? देखिए, मुस्लिम लीग नून तो आपको पता ही है उनकी तो मौत हो जाती है, क्योंकि अगर वो इमरान खान के साथ हो जाता है तो इमरान खान को अडयाला जेल से जिस वक्त मुखलसी मिलती है तो लाहौर से लेकर अडयाला जेल तक बंदा ही बंदा होगा आप। इनको तो भागने की जो है वो मजबूरी होगी इनको भागने की, और इनको जूतियाँ नहीं कोई संभालने देगा, क्योंकि जितनी मुतनफ़र है इस वक्त आवाम इनसे और जितनी महंगाई का जो है वो बोझ डाल दिया गया है। अब आप अंदाज़ा करें, 17,000 अरब रुपए का 17,000 अरब रुपए का मकरूज़ हो चुका है। अब आप देखिए कि अब पेट्रोल सस्ता हुआ है, लेकिन पेट्रोल की कीमत उल्टा बढ़ा दी गई है। इंटरनेशनल मार्केट में तेल सस्ता हुआ है, लेकिन इन्होंने तेल की कीमत बढ़ा दी है आवाम पर और बोझ डाल दिया है। और मंतक क्या लेते हैं कि जी ये जो खसारा है, डेफिसिट है, ये IMF की जो शराइत हैं वो कैसे पूरी होंगी। तो इसका मतलब है कि आप जो है ये तनख्वाहें अपनी तो बढ़ाते चले जाएं, मराहत तो बढ़ाते चले जाएं, वजारतों की जो है कैबिनेट को एक्सपैंड करते चले जाएं, और आपके अल्ले तल्ले तो कम ना हों, लेकिन आवाम पर जो है आप ऐसा बोझ डालते चले जाएं, लोग तो फिर जाहिर है कि तंग होंगे ही। ना उनके लिए नौकरियां हैं, ना उनके लिए जो है कोई मराहत है, कोई सहूलत है, कोई एक, ये अब 3 साल हो चले, एक कानून साजी की बता दें जो आवाम की बहबूद और फलाह के लिए इन्होंने की। तो अगर इस तरह की फिस्तायत होगी और जबर और जुल्म भी होगा, और आप जबरी आवाज़ बंद करके आपकी आवाज़ भी बंद करने के लिए पैमरा को के कानून में तरामीम की गई। अब फेक न्यूज़ वो होगी जो आप बताएंगे कि जी मुल्क डूबता जा रहा है, ये फेक न्यूज़ है, और अगर आप कहेंगे मईशत आसमानों पर जा रही है तो ये मस्त खबर है। सो फेक न्यूज़ की तारीफ भी ये खुद करें। चले, मैं आपसे पूछ लेता हूँ, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, ये फार्म 45 की इलेक्टेड वज़ीर आज़म, वज़ीर आला सब कुछ हैं, ये फेक न्यूज़ में आएगा या जेन्युइन न्यूज़ में आएगा? देखें, वो 45 की मुंतखब है ही नहीं है, तो जब वो फॉर्म 47 की आप लिखेंगे कि फॉर्म 47 की है तो ये तो जेन्युइन न्यूज़ है।
لیکن بقول ان کے یہ فیک نیوز ہے کہ آپ منافرت پھیلا رہے ہیں وزیر اعظم کے خلاف اور حکومت وقت کے خلاف، اور وہ کہتے ہیں دس از ویجنگ وار اگینسٹ دا اسٹیٹ۔ آپ اندازہ کریں گے اتنے جو ہے بھاری بھرکم الفاظ یہ استعمال کر کے اس کو فیک نیوز قرار دیں گے، حالانکہ یہ حقیقت پر مبنی ہے اور ساری دنیا یہ باور کرتی ہے کہ یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، فارم 45 کے ہارے ہوئے لوگ ہیں، اور فارم 47 کے ذریعے یہ ان کو جتایا گیا ہے، اور ظاہر ہے جتانے والوں کی ہی یہ ان کو سامنے منہ پہ بیٹھ کے ان کی تعریفیں کرتے ہیں، تو یہ اسی لیے ان کی موجودگی جو ہے فوج سیاست میں مداخلت نہیں کرتی، فیک نیوز ہے، ٹیکا لگے گا؟ نہیں لگتا۔ دیکھیں حقیقت تو یہی ہے کہ فوج جو ہے مداخلت کرتی ہی نہیں ہے، بلکہ فوج ہی حکومتیں بناتی ہے، پارٹیاں بناتی ہے، پارٹیوں کو منتشر کرتی ہے، اور جو ہے آپ کے منتخب جو جینونلی پاپولر قیادت ہے ان کو مانے رکھتی ہے، اقتدار دینے سے گریزاں ہوتی ہے، اور عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ مارا گیا ہے۔ لیکن آپ کو علم ہے کہ یہ جو ہے جس طرح فسطائیت ہو رہی ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے یہ آپ کے خلاف فیک نیوز متصور کر کے کہیں گے منافرت پھیلا رہے ہیں، یہ لوگوں کے اندر اشتعال ان کے جذبات کو بھڑکا رہے ہیں، تو پھر یہ فیک نیوز قرار دے کے یہ مقدمہ قائم کر، اسی لیے تو انہوں نے یہ تلوار۔ سر اس وقت اوورسیز سے آرمی چیف صاحب خطاب کر رہے ہیں، کل وہ وہاں پہ بیٹھے تھے اور وہاں پہ پرائم منسٹر بھی موجود تھا، تو حال میں نعرے بازی شدید شروع ہوئی اور وہ ایکسپریشن دیکھے گئے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ اس نعرے بازی کس نے کروائی ہے، کیوں کی ہے؟ ایک آرمی چیف اور پرائم منسٹر کے سامنے حال نے بڑے بڑے نعرے، بلند و بال دعوے اور نعرے، یہ کس نے کروایا ہے؟ کوئی پروپیگنڈا تو نہیں کر رہے آپ لوگ؟ دیکھیں جہاں بھی آپ جائیں تو عمران خان کے ہی نعرے لگیں گے۔ آپ کی سوچ ہے کہ لوگوں کی وہ دلوں کی دھڑکن ہے اس وقت، اور ویسے بھی مجھے نہیں سمجھ آتی ہے کہ آرمی چیف کا کیا سیاست میں لینا دینا، وہ کیوں پرائم منسٹر صاحب جو ہے آپ ان کے تابع ہو کر آپ یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ میں بہت زیادہ آپ کا وفادار اور بہت زیادہ آپ کا جو ہے تابع دار ہوں۔ وہ بھائی ٹھیک ہے، ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ آپ بیساکھیوں کی جو ہے اس پر چل رہے ہیں، لیکن آپ کو یہ پبلکلی یہ ان کو لے جا کر اور ان کی جو ہے بٹھا کر ان کی تعریفیں کر کے اور یہ کہنا کہ جی ان کی وجہ سے آج ہماری معیشت چل رہی ہے، آج ہمارا ملک چل رہا ہے، تو یہ میرے خیال میں تو وہ ویسے تو ہم پرائم منسٹر اسے مانتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ فارم 47 کا جو پیداوار ہے 17 سیٹیں لینے والا وہ پرائم منسٹر بنا دیا گیا ہے، اور انہی کے تو فعل بنایا ہے جن کی وہ تعریفیں کرتا ہے، اور 180 سیٹیں جیتنے والا جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں پڑا ہے۔ ارے بھائی اس طرح کی بھی کبھی حکومت کو عوام مانتی ہے، اور پھر ظاہر ہے کہ عوام تو اسی کے نعرے مارے گی جس کو انہوں نے منتخب کیا ہے۔ ہم سے بھی تقاضا کرتی ہے عوام۔ اب میرے ساتھ والے حلقے سے شہباز شریف آ رہا ہے، سر یہ اس ٹائم پہ نعرے آئے ہیں جب آپ لوگوں کے بڑے اہم پوائنٹ کے اوپر مذاکرات چل رہے ہیں اور بڑے طاقتور لوگوں سے آپ کے فائنلی طور پہ فائنل راؤنڈ میں آپ داخل ہو چکے ہیں، اس ٹائم یہ نعرے بازی کروائی گئی ہے تاکہ یہ کون مسلم لیگ نون نے تو نہیں یہ کوئی حرکت کی کہ آپ دونوں کو لڑوانا چاہ رہی ہے؟